युफ्सिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, क्या आप कोई ऐसी मखलूक पैदा करना चाहते हैं जो ये खून खराबा करे, खून गिराए, खून फैलाए। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, अल्लाह हम तो आपकी तस्बीह बयान कर रहे हैं, आपकी तकदीस बयान कर रहे हैं, आप उसकी बजाय ऐसी मखलूक पैदा करना चाहते हैं जो खून खराबा करे। इस आयत के बारे में भी लोग बड़ा सवाल करते हैं कि फरिश्तों को कैसे पता चला कि ऐसी मखलूक बनने वाली है जिसने खून खराबा करना। तो मेरे भाइयों, उनका तजर्बा और मुशाहदा था। यहाँ पे जिन्नात पहले जमीन पे भेजे गए थे जिन्होंने खून खराबा फसाद बपा किया। जब अल्लाह ताला ने कहा मैं दोबारा पैदा करूंगा, उन्होंने कहा वो भी खून खराबा करेंगे। फरिश्तों का अंदाजा भी दुरुस्त था और अल्लाह रब्बुल इज्जत जो चाहते हैं वो भी दुरुस्त था। ये बात अगर मुझे और आपको समझ आ जाए तो हमारी जिंदगी के अंदर जो मकसद हयात है वो हमें समझ आ जाए। इस बात को अगर जरा खोलें तो आपको समझ आएगी सिर्फ फरिश्ते अल्लाह की तस्बीह नहीं बयान करते। वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान, एक तो नजम सितारे को कहते हैं, लेकिन ये जो दरख्त आप देखते हैं ये बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं इनकी शाखें झुकती चली जाती हैं, फल नीचे को आते हैं। तो गोया आप और मैं तो नहीं जानते, लेकिन कुरान कहता है ये भी झुक झुक के अपने रब को सजदा कर रहे होते हैं। और नजम का एक तर्जमा ऐसा भी है अरबी जुबान में, एक तो दरख्त है और एक वो बेले हैं जिनके तने नहीं होते, वो भी जब बढ़ते हैं तो उनकी भी बालियां झुकती है, जो भी बेल बढ़ती है वो भी फल लगाती है, वो भी अल्लाह की बारगाह में सजदा करती है। अशम्सु वल कमरु बिहुस्बान, सूरज, चांद, सितारे, दरख्त, फल फूल, हर चीज अल्लाह की इबादत कर रही है। और कुरान पाक में तो इससे भी बड़ी बात आ गई है। ये असल में टॉपिक बहुत लंबा चौड़ा, सिर्फ खुलासा आपके सामने रख रहा हूं कि जो पत्थर भी होते हैं ना, पत्थर वो भी अल्लाह की इबादत करते हैं। और कुरान पाक में पत्थर की किस्में बयान की हैं। बाद ऐसे हैं कि जिनके सीने शक हो जाते हैं पत्थरों के, अल्लाह के खौफ से, और उधर से पानी निकलता है, लेकिन ये बंदे का दिल इतना सख्त होता है कि शक नहीं होता और आंख से आंसू नहीं गिरता। पत्थर भी फट जाते हैं अल्लाह के खौफ से और उनमें से नहरें रवा हो जाती हैं। पत्थर भी अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं। और बाज़ औक़ात ये बड़ी बड़ी जमीनें, ये केटू पहाड़ के सिलसिले, ये हिमालया, ये कराकरम, ये तहामा पहाड़ के सिलसिले, सारे के सारे अल्लाह रब्बुल इज्जत से इजाजत मांगते हैं, अल्लाह के खौफ से कपकपाते हैं। और जब कभी अल्लाह के खौफ से कपकपाना शुरू करते हैं तो ऐसे ऐसे जल्जले आ जाते हैं कि मुजफ्फराबाद में फिर 2005 के अंदर आप देखते हैं कि पत्थर तो अल्लाह के खौफ से मिल गए, लेकिन इंसान अपनी आंखों से वो मंजर देखने के बावजूद दुनिया की हकीकत को नहीं समझ सका। असल बात यह है कि हर मखलूक अगर अल्लाह ही की इबादत करती है, कुरान कहता है हर चीज की एक तस्बीह है, हदीस कहती है, कुरान के अंदर ये बात मौजूद है कि सूरज निकलता है, तुलू होता है अल्लाह की इजाजत से। हर वक्त हर लम्हे में आपको पता है सूरज कहीं ना कहीं तुलू हो रहा है, गोया एक एक लम्हे के अंदर अल्लाह की इजाजत से चल रहा है, एक एक लम्हे के अंदर अल्लाह की इजाजत से गुरूब हो रहा है। अल्लाह को सजदे हर मखलूक कर रही है। तो अल्लाह ने इंसान को क्यों बनाया? और अल्लाह कह भी रहा है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, बनाया मैंने अपनी इबादत के लिए। तो क्या पहली इबादत करने वाली मखलूकात थोड़ी थी? नहीं नहीं, ये बात नहीं। अल्लाह ताला ने इसका भी एक बायोडेटा, अल्लाह ताला ने इसकी भी एक तारीख मुझे और आपको बतलाई। ये सारी मखलूकात पैदा करने के बाद इन्ना अरज़नल, अल्लाह ताला ने अमानत अपनी देने की कोशिश की, आसमान पे पेश की, पहाड़ों पे पेश की, फ़अबैना, उन्होंने इनकार कर दिया कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना बड़ा बारे गिरा, इतना बड़ा बोझ नहीं उठा सकेंगे। इंसान ही था जिसने उठा भी लिया, फिर भी रब की सही इबादत का हक अदा नहीं किया। क्या ये बार था, क्या ये बोझ था, क्या ये मसला था कि अल्लाह ताला ने इंसान और जिन्नों ही को क्यों चुना अपनी इबादत के लिए? ये भी सुन लीजिए। इस बारे में इमामों ने बड़ी तफसील लिखी है जिसका खाका आपके सामने रखना चाहता हूं। और जो मकसद हयात है, जो मुझे और आपको समझ आ जाए तो जिंदगी बदल जाए। वो क्या है? अल्लाह ताला चाहता था फरिश्ते भी इबादत करते हैं, हर मखलूक, जानवर, चरिंद परिंद, दरख्त, पत्थर, रेत, जर्रा जर्रा, मट्टी, हर चीज अल्लाह की इबादत तस्बीहात में मशगूल है। लेकिन अल्लाह
ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا تھا کہ جس کو یعنی جن اور انسانوں کو کہ جن کو اللہ تعالیٰ آزادی بھی دے. یہ ساری کی ساری مخلوقات عبادت کر رہی ہیں اور ان کے اوپر عبادت کے علاوہ کوئی چارہ کار ہی نہیں. ان کو دو رستے نہیں دکھلائے, ان کو صرف نیکی کا رستہ دکھلایا, صرف عبادت کا رستہ دکھلایا. انہوں نے دیکھا ہی عبادت کا رستہ ہوا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں اللہ کی نافرمانی بھی کیا چیز ہوتی ہے. حتیٰ کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. نبی کریم کے پاس ایک بندہ آیا, ایک صحابی آیا, اس نے کہا ایک بیل کو دوڑا رہا تھا ایک شخص, اور بیل نے مڑ کے دیکھا اور اس سے انسانی زبان میں ہم کلام ہونے لگا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کھیتی باڑی کے لیے پیدا کیا ہے, دوڑنے کے لیے پیدا نہیں کیا. جانور کو اپنی تخلیق کا مقصد معلوم ہے. نبی کریم نے کہا تو سچ بولتا ہے. ابو بکر بھی ایمان لے کے آئے, عمر بھی ایمان لے کے آئے, اور سبحان اللہ قربان جائے ابو بکر و عمر پہ موجود نہ بھی ہوتے, نبی کریم ان کی طرف سے گواہی دے دیتے تھے کہ ابو بکر بھی ایمان لے کے آیا, عمر بھی ایمان لے کے آیا. اسی طرح ایک صحابی نبی کریم کے پاس آیا اور کہا ایک بھیڑیے نے بکری کو پکڑا, میں نے بکری کو کھینچا. تو بھیڑیے نے مجھے کہا وہ دن بھی یاد رکھنا کہ جس دن میں بکریوں کو شکار کروں گا کوئی مجھے روکنے والا نہیں ہوگا. اور جا, اس مدینہ کے اندر ایک نبی آ چکا ہے جو دین کی باتیں بتلاتا ہے. سبحان اللہ. جانور ایک کو تخلیق کا مقصد پتا, بھیڑیا جس کو نبوت اور رسالت کا ادراک موجود ہے. اور نبی کریم نے صحابی کی بات سن کے بھی یہ کہا میں ایمان لے کے آیا, ابو بکر و عمر ایمان لے کے آئے. ان ساری احادیث کا مطلب پتہ کیا, یہ واحد دو مخلوقات ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اختیار بھی دیا, آزادی بھی دی, آپشن بھی دی, سیکشول ڈیزائر بھی دیا, پیٹ بھی دیا, جانوروں کو دیا, لیکن اختیار نہیں دیا اچھے اور برے میں سے چننے کا. دو آنکھیں دی, دو رستے دکھلائے, وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, دو رستے اچھائی کے اور برائی کے دکھا دیے. انسان تیری مرضی ہے, تیری مرضی. اللہ نے اب جبر نہیں کرنا. اللہ چاہتا ہے عبادت کے رنگ بھی دیکھے اور بغاوت کے رنگ بھی دیکھے. عبادت کا رنگ یہ ہے کہ ابھی تو چاہے سبحان اللہ کہہ دے, تیری مرضی ہے, تیرے اختیار میں ہے کہ تو جتنی مرضی مرتبہ سبحان اللہ کہہ دے. انبیاء آئے, نبی کی تسبیحات بیان کی, حمد بیان کی, لیکن ایسے ایسے ظالم فاسق جابر بھی آئے جنہوں نے کہا انا ربکم الاعلی, میں ہی سب سے بڑا رب ہوں. یہ وہ آزادی ہے جو اللہ تعالیٰ بندے کو اور جنات کو دے کے آزمانا چاہتا تھا کہ اب میں دیکھتا ہوں جب پیٹ ساتھ لگا دیا, جب ذمہ داریوں کا بوجھ ڈال دیا, جب بیوی بچوں کے پالنے کا, رشتہ داروں کے تعلق کا سارے کا سارا سلسلہ قائم کر دیا, اب میں دیکھتا ہوں کہ کون میری عبادت کرے گا اور کون میری بغاوت کرے گا. اور پھر عبادت کرنے والوں نے دکھایا, ایک بغاوت کرنے والا ہے اور ایک عبادت کرنے والا. بغاوت کرنے والا آگ جلا رہا ہے اور عبادت کرنے والا آگ میں کود رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ منظر دکھائے. پھر عبادت کرنے والا جب عبادت کا حق ادا کرتا ہے تو ہاتھ میں چھری پکڑی ہوئی ہے, نیچے کوئی جانور نہیں, اپنا سگا بیٹا لیٹا ہوا ہے. یہ عبادت کے منظر بھی آپ نے دیکھے کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے اوپر بھی خون بہ رہا ہے, نبی کے دندان مبارک کو بھی شہید کیا جا رہا ہے. اور بغاوت کے منظر بھی آپ نے دیکھے, ابو جہل, ابو لہب. یہ انسانی تاریخ کا ایک طویل باب ہے. اللہ چاہتا کیا ہے, اللہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے اور آپ کو دونوں رستے دکھا دیے, دونوں ذمہ داریاں بتلا دی. یا تو کوئی بندہ یہاں پہ بیٹھا ہو, کھڑا ہو اور کہے اللہ نے مجھے اچھائی کا نہیں بتلایا, اللہ نے مجھے برائی کا نہیں بتلایا, میں کیسے اچھے کی طرف چلوں. دنیا میں کوئی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اسے اچھائی کے راستے کا علم نہیں ہے. اللہ نے احسان کر کے اچھائی کا راستہ دکھلا دیا, ساتھ آپشن دے دی, جبر نہیں کیا, مجبور نہیں کیا. اب انسان کے اوپر جبر اور ایسا لازم نہیں ہے, انسان کی مرضی ہے, عبادت کرنا چاہتا ہے, نیکی کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے تو اپنے لیے نیکیاں